मुस्तफ़ा कमाल साहब ने एक कमाल प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसके अंदर उन्होंने अल्ताफ़ हुसैन जो एमक्यूएम के बानी गर्दाने जाते हैं उनके बारे में बात की। अल्ताफ़ हुसैन का रिकॉर्ड सबके सामने है, क्रिमिनल है, कन्विक्शंस हुई हैं, पाकिस्तान की रियासत के ऊपर हमले में मुलव्वस हैं और बहुत सारे उनके लंबे हैं मामलात हैं। लेकिन जो ज़ुबान इस्तेमाल की गई वो काफ़ी लोगों को उस पर हैरानी हुई। तो अरशद वोहरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वो उनसे हम पूछेंगे एमक्यूएम के सीनियर रहनुमा है कि ये मामला क्यों हुआ। लेकिन अरशद साहब, आपका शुक्रिया अदा करते हुए इस मामले में जाने से पहले अभी मैं बात कर रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ KPK के जो नुमाइंदे हैं शफी जान साहब, वज़ीर इत्तलात के तौर पर ही काम करते हैं, अगरचे मुशीर हैं। वो कह रहे थे कि हमने पंजाब फ़तह कर लिया है और अब हम कराची और हैदराबाद की तरफ आ रहे हैं और वहाँ पे आके हम सुहेल आफरीदी को लॉन्च करेंगे और लोग यही समझेंगे कि जैसे कराची और हैदराबाद और बाकी सिंध PTI का है। तो मैं जानना चाहूँगा कि एमक्यूएम की चूँकि बड़ी प्रेजेंस है सिंध में, तो आपका रद्द-ए-अमल क्या है इस बयान के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें तलत भाई, एक तो ये क्या नाम बताया आपने, जान समथिंग, शफी जान? जी, शफी जान। ये जो है, हाँ, ये खुद कोई एक नई मेरे ख्याल से कहीं से लॉन्च हुए हैं, वरना इससे पहले तो कभी हमने तो इनका नाम भी नहीं सुना था। अब ये हो गए, सुहेल आफरीदी हो गए, ये इन्होंने पंजाब कहाँ फतह किया, किस जगह पे फतह किया है, या तो कागज़ों पे फतह किया है, क्या किया है हमें नहीं पता, कहीं नज़र बहरहाल नहीं आया। सच कहीं थोड़ा बहुत हंगामा रही जाके कर ली और अपनी एग्जिस्टेंस इन्होंने जो है ना नोट करवा दी। सिमिलरली आई डोंट थिंक सो कि अब जो है ना इनकी वो स्टैंडिंग रही है, चाहे वो कराची हो, हैदराबाद हो, क्योंकि इनका जो पीरियड था, जिस पीरियड में इन्होंने इस शहर से 14 सीटें ली थी, जो शायद पूरे पाकिस्तान में किसी भी शहर से इनको नहीं मिली थी, और ये इनके लिए एक बहुत बड़े अचंभे की बात थी। तो उस शहर को जब डिलीवर ये लोग कुछ नहीं कर सके अपने दौरे हुकूमत में, तो क्या मुंह लेकर ही आएंगे ये सुहेल आफरीदी हो या जो भी इनके चेले चपाटे आ रहे हैं। बल्कि जो एग्जिस्ट करते थे इस शहर के लोग जो इनकी पार्टियों में थे, मैं नाम लेकर आपको बता रहा हूँ कि इमरान, इनके जो थे इमरान इस्माइल जो थे वो हो गए, आपके मौलवी हो गए, ये तमाम लोग तो पार्टी छोड़ चुके हैं। तो अब इनके पास एज सच पार्टी में बचा कौन है जिसके लिए ये आपके जो है इनके तमाम बड़े बड़े लीडरान ऑलमोस्ट कराची को जो रिप्रेजेंट करने का बयानियां देते थे, दे हैव ऑल लेफ्ट। तो अब ये जो है ये अच्छा, फिर ये भी समझ में नहीं आ रहा कि ना तो जो है इनके जो चेयरमैन हैं इस वक्त गौहर साहब, उनको लॉन्च किया गया। इससे पहले जो है उमर अयूब बहुत शोर करते थे, उनको नहीं लॉन्च किया गया कराची में। तो इनको किस लिए लॉन्च किया जा रहा है? ये क्या कोई नए लीडर बन के उभरे हैं? पहले ही अपने सूबे में अपने आप को स्टेबल कर लें, अपने सूबे में अपनी परफॉर्मेंस दिखा दें, जहां पर इस वक्त जो है भारतीय एजेंटों की दहशतगर्दी जो है वो उरूज पर है, वहाँ तो अपनी मैनेजमेंट ये सही दिखा दें। गुज़िश्ता 15 साल से ये वहाँ हुकूमत कर रहे हैं, उन 15 सालों तो आपको कोई सियासी परेशानी नहीं, आपको कोई सियासी परेशानी नहीं है कि वो यहाँ पर आकर स्ट्रीट एजिटेशन की बुनियाद रखें और मोटिवेट करें, ये जानते हुए कि खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर हैं और कराची जो है वो पठानों का सबसे बड़ा शहर मुतसव्वर होता है, क्योंकि बहुत बड़े पैमाने पर तादाद में पश्तून वहाँ पर मौजूद हैं। देखिए, मैं समझता हूँ कि अब कराची की आवाम जो है ना खुद इनकी पिटाई करेगी अगर ये यहाँ आके इन्होंने कुछ गड़बड़ करने की कोशिश की तो। आज देखें, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट जो है, आई मीन टाइम हैज़ प्रूवन, गुज़िश्ता जब से मुत्तहदा कौमी मूवमेंट वजूद में आई है उसके बाद से लेके आज तक टाइम हैज़ प्रूवन कि इस शहर को जब भी डिलीवरेंस का लेवल मेजर किया गया है तो इट इज़ ओनली एमक्यूएम जिसने डिलीवर किया है। उसके अलावा किसी ने शहर की ना तो ओनरशिप ली है ना डिलीवर की है। तो ये तो एक चीज़ बिल्कुल क्लियर है, क्लियर एज क्रिस्टल, कि एमक्यूएम ही डिलीवर कर सकती है। इसी वजह से आपके 2024 के इलेक्शन में जो है वो एमक्यूएम को मैक्सिमम सीट्स भी मिली हैं, यहाँ से, इस शहर से भी मिली हैं, हैदराबाद से भी मिली हैं। हालांकि इस शहर के कई टुकड़े कर दिए गए, 7 ज़िलों में इस शहर को तकसीम कर दिया गया, लेकिन उसके बावजूद जो है एमक्यूएम की एग्जिस्टेंस अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर है और एमक्यूएम एग्जिस्ट करती रहेगी और एमक्यूएम ने ही डिलीवर करना है इस शहर को। तो ये जो PTI का एक ट्रेंड आया था और एक जो
تبدیلی کے نام پہ اس وقت ایم کیو ایم نے ویلکم کیا تھا کہ بھئی چلو یہ شاید تبدیلی آئی ہے، دو بڑی پارٹیاں جو رول کرتی تھیں پی ایم ایل این یا پاکستان پیپلز پارٹی، اس کے علاوہ کوئی ایک نئی پارٹی آئی ہے نئی سوچ کے ساتھ، شاید یہ ڈیلیور کریں، لیکن دے بیکیم ٹوٹل فیلئر انٹرنیشنلی اور لوکلی. ان کی فارن پالیسیز نے پاکستان کی عزت کی ایسی تیسی کر دی، ان کی لوکل مینجمنٹ نے پاکستان کی ایسی تیسی کر دی، انہوں نے دیکھیں جو آج ہم آئی ایم ایف کے اوپر ڈیپینڈنسی ہے، وہ جو معیشت دے کر یہ گئے حکومت، وہ معیشت جو ہے آج ہم اس کو بھگت رہے ہیں. آج جو آئی ایم ایف سے قرضے لینے کا جو ایک ایگزامپل پیدا ہو گئی ہے اور جس طریقے سے جو قرضے لیے جا رہے ہیں، مطلب وہ اتنی بیڈ گورننس، بیڈ فائنینشیل سچویشن میں چھوڑ کے گورنر سنگھ جو ہے کامران ٹسوری صاحب، ان سے ایک بیان منسوب ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ وہی رویہ اختیار کیا جائے جو ایم کیو ایم کے ساتھ کیا گیا تھا. اس ایم کیو ایم کی بات کر رہے ہیں جو پہلے کسی زمانے میں تھی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف آپ کی نظر میں وہی طور طریقے اختیار کر رہی ہے جو کسی زمانے میں ایم کیو ایم تیار کیا، یا جس کے اوپر مصطفیٰ کمال صاحب پھٹ پڑے، جس کے بارے میں آپ سے میں 1 منٹ میں بات کرتا ہوں؟ تو آپ کیونکہ اس پوزیشن میں ہے نا موازنہ کرنے کی. بالکل دیکھیں بڑا کلیئر آپ جو ہے نا اس کو مرر ٹو مرر آپ کریں. اگر آپ دیکھیں کہ ایم کیو ایم کے ساتھ جو ہو رہا تھا، ان کے ساتھ تو اس کا 1% بھی نہیں ہو رہا. ایم کیو ایم کے اس وقت کے لیڈر جو ہے جب پاکستان مخالف بیان دے دیتے تھے تو یہاں پہ ایم کیو ایم کے کارکنوں کا اپنے گھروں پہ سونا ناممکن ہو جاتا تھا. ایم کیو ایم نے 15,000 لوگ لاپتہ ہوئے، 15,000 شہادتیں ایم کیو ایم کے کارکنوں کی ہوئی ہیں. یہ سارا کچھ جو ہے لیڈرشپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. آج اگر جو چیزیں ایم کیو ایم کے ساتھ اس زمانے میں ہوئی ہیں، ان کے ساتھ اگر آپ کمپیریزن کریں تو 1% بھی نہیں ہے. ایم کیو ایم کے ساتھ تو بہت، یہ تو شکر ادا کریں کہ ان کے ساتھ تو اس کا 1% بھی نہیں ہو رہا. ورنہ تو ایم کیو ایم نے تو یہ بھی فیس کیا ہے کہ ایم کیو ایم کراچی کے شہر میں علاقوں میں جو ہے چاروں طرف سے راتوں کو محلوں کو گھیر کر جو ہے مسجد میں جمع کر کے شناخت ہوتی تھی. ان کا تو یہ تو اللہ کا شکر ادا کریں ان کے ساتھ اس کا 1% بھی نہیں ہو رہا. حالانکہ ان کے ساتھ وہی ہونا چاہیے جو ایم کیو ایم کے ساتھ ہوا تھا، اس سے بدتر ہونا چاہیے، کیونکہ یہ تو کھلے عام باتیں کر رہے ہیں. ایم کیو ایم کے کسی کارکن نے یہ باتیں نہیں کی تھی، لیکن ان کے تو کارکنان بھی اور ان کے تو میکسیمم نمبر آف لیڈرز بھی یہی باتیں کر رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں ان کے ساتھ اس سے برا حشر ہونا چاہیے. مصطفیٰ کمال کو اتنا غصہ کیوں ہے الطاف حسین کے اوپر؟ ایسی زبان کیوں استعمال کی؟ دیکھیں مصطفیٰ کمال نے یہ پریس کانفرنس جو کی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ مصطفیٰ بھائی نے اس سے پہلے بھی کئی دفعہ اسی سبجیکٹ پہ پریس کانفرنس بھی کی ہے، میڈیا بریفنگ بھی دی ہے. تو وہ ان کا ایک اینگر ہے، اور وہ اینگر ظاہر سی بات ہے کہ ابھی شمائلہ بھابی کی جو میت آئی ہے، اور وہ پھر ظاہر سی بات ہے کہ وہ شمائلہ باجی کی اپنی ایک خدمات تھیں. شی واز اے کارکن آف دا پارٹی اینڈ شی ہر سیلف واز این ایم پی اے. تو وہ جو ہے ان کو جو ہے وہ ظاہر ہے مصطفیٰ بھائی ایموشنل ہو جاتے ہیں، اور ان کو جو ہے یہ جب باڈی آئی ہے اور پھر اس کے بعد جب ان کی تدفین کی گئی ہے تو وہ ظاہر ہے اپنے جذبات پر قابو نہیں پا سکے. اور وہ جو باتیں انہوں نے کہی ہیں یہ کوئی نئی بات نہیں کی، انہوں نے اس سے پہلے یہ بارہا یہ باتیں کر چکے ہیں، اسی سبجیکٹ پہ بارہا یہ چیزوں کو ڈکلیئر کر چکے ہیں. ارشد وارا صاحب بہت شکریہ آپ نے ہمیں. ناظرین، ایم کیو ایم کے سینئر لیڈر ارشد وارا صاحب ہم سے بات کر رہے تھے. اب ہم ذرا ٹویٹ کی طرف چلتے ہیں. قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے تمام ایم این اے سے سفری واؤچرز کی استعمال کی مکمل تفصیلات طلب کر لی ہیں. شیراز احمد شیرازی کا ٹویٹ ہے جس پر اراکین کی اکثریت نے احتجاج شروع کر دیا ہے. ذرائع کے مطابق پہلی مرتبہ واؤچرز کے استعمال کی تفصیل مانگی گئی ہے. تفصیل نہ دینے کی صورت میں جنوری تا جون 2026 کے واؤچرز نہیں دیے جائیں گے. اراکین معاملہ اسپیکر سردار ایاز صادق کے سامنے اٹھانے کا ارادہ رکھتے ہیں. کوئی حرج نہیں ہونا چاہیے کہ اگر آپ سے تفصیل مانگ لی ہے، ایک تو قوم کا پیسہ ہے، ٹیکس کا پیسہ ہے اور آپ کے پریولیجز سر آنکھوں پر، لیکن اگر ٹرانسپیرنسی اس کے اوپر آ جائے تو حرج نہیں ہے. احتجاج کے بجائے اگر آپ معلومات فراہم کر دیں تو زیادہ بہتر ہے. اور یہ باقاعدہ سرکولر جو جاری کیا گیا ہے اس کی تصویر بھی آپ کے سامنے ہے.